अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना सेक्रेटेरिएट की दोनों मसाजिद के तामीरी काम बहुत ही मजबूत और शानदार तरीके से जारी हैं। वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली का बयान। हैदराबाद में आरटीसी बस मेट्रो पिलर से टकरा गई। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर की यौम पैदाइश पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी का खिराज। और IMD ने दी खुशखबरी, कहा मामूल के मुताबिक रहेगा मानसून, मुल्क भर में होगी बारिश। और अब खबरों की तफसील। सेक्रेटेरिएट की दोनों मसाजिद की तामीर का काम बहुत ही मजबूत और शानदार तरीके से जारी है और दोनों मसाजिद का इफ्तिताह वादे के मुताबिक सेक्रेटेरिएट के इफ्तिताह से कबल किया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार रियासती वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने सेक्रेटेरिएट के तामीराती कामों के दौरे के बाद किया। उन्होंने कहा कि वजीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत के मुताबिक सेक्रेटेरिएट की दोनों मसाजिद की तामीर शानदार तरीके से की जा रही है। मस्जिद दफातर मोतमदी का काम छत तक पहुँचा है, जबकि मस्जिद हाशमी का फाउंडेशन का काम मुकम्मल हुआ है। उन्होंने कहा कि दोनों मसाजिद की तामीर काफ़ी मजबूती से की जा रही है ताकि आने वाले 100 ता 150 साल तक मसाजिद महफूज रहें। वजीर मौसूफ ने कहा कि मस्जिद अल्लाह का घर होता है, जहां पर तमाम मुसलमान अल्लाह की इबादत करते हैं और दुआएं करते हैं। अल्लाह के नज़दीक रोए ज़मीन पर सबसे पसंदीदा मकाम मस्जिद ही होती है। मस्जिद के नाम पर किसी किस्म की सियासत नहीं की जानी चाहिए, मगर चंद लोग सस्ती शोहरत के लिए मसाजिद के नाम पर सियासत करते हुए आवाम को मुंतशिर कर रहे हैं और उनकी गलत रहनुमाई कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वजीर आला KCR ने मुसलमानों से वादा किया था कि सेक्रेटेरिएट की दोनों मसाजिद के इफ्तिताह के बाद ही सेक्रेटेरिएट का इफ्तिताह अमल में आएगा और मसाजिद को शानदार पैमाने पर तामीर किया जाएगा। उसी वादे के मुताबिक हुकूमत तेलंगाना मसाजिद की तामीर करवा रही है, जो मुजव्वज़ा वक्त तक तैयार हो जाएंगी। वजीर दाखिला ने कहा कि इस मामले में किसी को शक व शुबा करने की ज़रूरत नहीं है। चंद लोग आवाम को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए मसाजिद पर बेबुनियाद और गलत बयानी से काम ले रहे हैं और आवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। शहर हैदराबाद में आरटीसी बस के मलकपेट इलाके की मेन रोड पर मेट्रो रेल के पिलर से टकरा जाने के नतीजे में 4 अफराद जख्मी हो गए। ये हादसा आज सुबह पेश आया। पुलिस ने कहा कि ये हादसा उस वक्त पेश आया जब ये बस दिलसुख नगर से पटन चेरू की सिमत जा रही थी। बस के ड्राइवर ने ऑटो ड्राइवर को बस से होने वाली टक्कर से रोकने की कोशिश में तवाज़ुन खो दिया और ये बस मेट्रो के सुतून से टकरा गई। उस हादसे में 4 अफराद जख्मी हो गए। ज़िले निर्मल के खानापुर में अशरार की जानिब से शरंगेज़ी की कोशिश की गई। खानापुर की मोहम्मदिया मस्जिद के मीनार पर ज़ाफ़रानी परचम नस्ब करने की एक एडिट शुदा फर्जी तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट की गई। शरपसंद अनासिर की इस शरंगेज़ी पर मुकामी मुसलमानों में शदीद गम गुस्से की लहर दौड़ गई। उस हरकत के खिलाफ मुकामी मुस्लिम नौजवानों ने पुलिस स्टेशन के पास पहुँच कर एहतजाज किया। एहतजाजियों ने दिल आज़ारी करने और पुरअमन फ़िज़ा को मकदर करने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। पुलिस ने तयक़ुन दिया कि इस तरह की हरकतें करने वालों का पता चलाते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले एलूर में वाक़ पोरस केमिकल फैक्ट्री में चहारशंबे की आधी रात को ज़बरदस्त आतिशज़दगी आई, जिसके नतीजे में 6 अफराद जिंदा जलकर खाकिस्तर हो गए, जबकि मज़ीद 13 अफराद शदीद झुलस गए। इत्तलात के मुताबिक फैक्ट्री के यूनिट 4 में गैस लीकेज के बाद आग लगी और रिएक्टर में धमाका हुआ। आग लगने से 6 अफराद फौत हो गए, 5 अफराद हादसे के मुकाम पर ही जलकर फौत हो गए और एक हॉस्पिटल जाते वक्त दम तोड़ दिया। 13 अफराद के शदीद जख्मी होने की इत्तला है। मुतासरीन को पहले नवजीवेड हॉस्पिटल पहुंचाया गया, बाद में बेहतर इलाज के लिए विजयवाड़ा ले जाया गया। उनमें से बास की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। आग लगने की इत्तला मिलते ही फायर फाइटर्स जाए वक़ूफ़ पर पहुंच गए और इमदादी कामों को अंजाम दिया। इमदादी सरगर्मियों में NDRF के अहलकार भी शामिल थे। थोड़ी देर बाद आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया। इत्तला के मुताबिक हादसे के वक्त इंडस्ट्री में 50 लोग मौजूद थे। एलूरू के SP ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया। केमिकल फैक्ट्री सनत में अद्वियात की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला पाउडर तैयार होता है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर को उनकी यौम पैदाइश पर खिराज अक़ीदत पेश किया है। एक ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर को उनकी यौम पैदाइश पर मैं खिराज अक़ीदत पेश करता हूँ। उन्होंने हिंदुस्तान की तरक्की में ज़बरदस्त ताउन दिया है। आज का दिन इस अज़्म को दोहराने का है कि वो हमारे मुल्क के लिए उनके ख्वाब को पूरा करेगा।
ہندوستانی محکمہ موسمیات نے جمعرات کو مانسون 2022 کے بارے میں پہلی پیشین گوئی کی ہے۔ جنوب مغربی مانسون کی پیشین گوئی پر بتایا گیا ہے کہ اس سال مانسون معمول کے مطابق رہے گا۔ ہر سال محکمہ موسمیات 2 مرحلوں میں مانسون بارشوں کی پیشین گوئی جاری کرتا ہے۔ پہلی پیشین گوئی اپریل میں اور دوسری جون میں ہوتی ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے پہلے مرحلے میں پورے ملک میں مانسون سیزن جون ستمبر کے دوران بارش کی پیشین گوئی کی گئی ہے۔ IMD کے مطابق بارش کے سن 1971 سے 2020 کی مدت کے لیے 87 سینٹی میٹر طویل مدت کی اوسط کے 96 سے 104% تک رہنے کا امکان ہے اور اس سے ملک بھر میں بارش ہوگی۔ کافی عرصے سے لاؤڈ اسپیکر پر اذان دینے کے مسئلے پر فرقہ پرست عناصر کی جانب سے اعتراض کیا جاتا رہا ہے۔ تازہ طور پر اذان کے وقت اب لاؤڈ اسپیکر پر ہنومان چالیسا پڑھا جا رہا ہے۔ لاؤڈ اسپیکر پر اذان کی مخالفت کرنے والوں نے اب اذان کے جواب میں مہاراشٹر اور وارانسی ہنومان چالیسا پڑھ رہے ہیں۔ وارانسی میں شری کاشی وشنوناتھ گیانی تواپی مکتی آندولن کے صدر نے اذان کے دوران چھت سے اونچی آواز میں ہنومان چالیسا بجانا شروع کر دیا۔ اس کی شروعات انہوں نے وارانسی کے ساکیت نگر سے کی ہے۔ یعنی مہاراشٹر میں لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے ہنومان چالیسا پڑھنے کا معاملہ اب کاشی تک پہنچ گیا ہے۔ وارانسی میں شری کاشی وشنوناتھ گیانواپی لبریشن موومنٹ کی جانب سے اذان کے دوران چھتوں سے اونچی آواز میں ہنومان چالیسا پڑھنا شروع کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج یہاں ملک کے تمام وزرائے اعظم کی زندگیوں اور ان کی خدمات پر مبنی پردھان منتری سنگرہالیہ وزیر اعظم عجائب خانہ PM میوزیم کا افتتاح انجام دیا اور اس کا پہلا ٹکٹ خرید کر میوزیم میں داخل ہوئے۔ وزیر اعظم نریندر مودی صبح تقریباً 11 بجے ترین مورتی بھون میں واقع نہرو میموریل اور میوزیم پہنچے، جہاں مرکزی وزیر ثقافت جی کشن ریڈی نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم نے میوزیم کے ٹکٹ کی ادائیگی خود کی اور ٹکٹ خریدنے کے بعد میوزیم میں گئے۔ اتر پردیش کی سابق وزیر اعلیٰ اور بہوجن سماج پارٹی سپریمو مایاوتی نے جمعرات کو امبیڈکر جینتی کے موقع پر مخالف پارٹیوں کی حکومتوں کو ذات پات کا حامل قرار دیتے ہوئے الزام لگایا ہے کہ ایسی حکومتیں پسماندہ طبقات کے لیڈروں کو اپنے سماج کا بھلا کرنے کی چھوٹ نہیں دیتی ہیں اور کوئی کچھ کرانے کی کوشش کرتا ہے تو اسے دودھ میں پڑی مکھی کی طرح نکال کر باہر کر دیا جاتا ہے۔ پاکستان کے نو منتخب وزیر اعظم شہباز شریف نے جمعرات کو عمران خان کی قیادت والی سابقہ حکومت کے خلاف تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ شہباز شریف نے پچھلے 4 سال سے زیر التوا میٹرو بس پروجیکٹ کو شروع کیے جانے میں تاخیر کرنے کے لیے سابقہ حکومت کو پھٹکار لگائی۔ جیو نیوز کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم نے اسے سنگین غفلت قرار دیتے ہوئے اس کے نفاذ میں تاخیر پر اپنی مایوسی کا اظہار کیا۔ جہاں پوری دنیا گزشتہ 2 سال سے کورونا وائرس سے نبرو آزما ہے، وہیں اب سائنسدانوں نے سمندر میں 5500 نئے وائرس دریافت کر لیے ہیں۔ امریکہ کی اوہایو اسٹیٹ یونیورسٹی کے محققین کا کہنا ہے کہ کورونا کی طرح یہ بھی RNA وائرس ہیں۔ تشویشناک بات یہ ہے کہ دریافت ہونے والا وائرس ہندوستان کے بحیرہ عرب اور بحر ہند کے شمال مغربی علاقوں میں بھی موجود ہے۔ یہ تحقیق حال ہی میں سائنسی میگزین میں شائع ہوئی ہے۔ وائرس کو تلاش کرنے کے لیے سائنسدانوں نے دنیا کے تمام سمندروں کو 121 علاقوں سے پانی کے 35,000 نمونے لیے۔ تحقیقات میں انہیں تقریباً 5500 نئے RNA وائرس ملے ہیں۔ ان کا تعلق 5 موجودہ انواع اور 5 نئی انواع سے تھا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ سکریٹریٹ کی دونوں مساجد کے تعمیری کام بہت ہی مضبوط اور شاندار طریقے سے جاری ہیں، وزیر داخلہ محمد محمود علی کا بیان۔ حیدرآباد میں RTC بس میٹرو پلر سے ٹکرا گئی۔ بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر کی یوم پیدائش پر وزیر اعظم نریندر مودی کا خراج اور IMD نے دی خوشخبری، کہا معمول کے مطابق رہے گا مانسون، ملک بھر میں ہوگی بارش۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔